बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस खास वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बाद दुनिया में बुत परस्ती का आगाज कैसे हुआ। तारीख में बुत परस्ती का तज़किरा किस कौम के साथ शुरू होता है और इस बुत परस्ती की इब्तदा कहां से और कैसे हुई। दोस्तों, बुत परस्ती के अलावा हम इंसान की पहली सरकशी का तज़किरा भी करेंगे कि इंसान की सरकशी का आगाज कैसे हुआ और कहां से हुआ और किस वजह से हुआ। वीडियो इंतहाई अहम होने वाली है, लिहाजा वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और आखिर तक लाजमी देखिएगा। आपके इल्म में खातर खा इजाफा होगा इंशाअल्लाह। प्यारे दोस्तों, हम इंसान की सरकशी और बुत परस्ती के आगाज के बारे में भी आपको बताते हैं, लेकिन इससे पहले ये समझने की जरूरत है कि आखिर तख्लीक आदम का मकसद क्या था और इंसान अपने मकसद से कैसे दूर होता चला गया। प्यारे दोस्तों, इंसान के जहन में हमेशा से ये सवाल उभरता रहा है कि वो जमीन पर कब आबाद हुआ और इसकी पैदाइश का मकसद क्या है। तो दोस्तों, कुरान मजीद जो अल्लाह तबारक व तआला की मुनफरिद किताब है, इसने इन तमाम सवालों का जवाब निहायत खूबसूरत अंदाज में दिया है। जब हम सूरह बकरा का मुताला करते हैं तो इसमें इन तमाम सवालों का जवाब मिल जाता है कि इंसान की पैदाइश कब, क्यों और कैसे हुई। अल्लाह तबारक व तआला ने सूरह बकरा में इस बात का जिक्र किया कि इंसानों की तख्लीक से कबल जमीन पर जिन्नात आबाद थे। इन जिन्नात ने जमीन पर सरकशी और बगावत की। इस सरकशी और बगावत को कुचलने के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों की एक जमात, जिसमें इब्लीस भी शामिल था, को जमीन पर रवाना किया। इब्लीस अगरचे अपनी जात के एतबार से जिन्नात में से था, लेकिन मुसलसल बंदगी की वजह से वो फरिश्तों का हमनशीन हो चुका था। इब्लीस और फरिश्तों की जमात ने इस बगावत का किला कमा कर दिया, लेकिन इस बगावत को कुचलने के बाद इब्लीस के दिल में खुफिया तकब्बुर की कैफियत पैदा हो गई, जिसे अल्लाह रब्बुल इज्जत पूरी तरह आगाह थे। अल्लाह तबारक व तआला ने इस मौके पर इंसानों की तख्लीक का फैसला फरमाया और फरिश्तों से मुखातिब होकर फरमाया, मैं जमीन पर एक खलीफा पैदा करने वाला हूँ। फरिश्ते इससे कबल जमीन पर जिन्नात की रविश को देख चुके थे। चुनाचे उन्होंने कहा, ऐ अल्लाह, क्या तू जमीन पर इसे पैदा करेगा जो खून बहाएगा और फसाद फैलाएगा, जबकि हम तेरी तकदीस और तारीफ में मशगूल रहते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने कहा, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। अल्लाह तबारक व तआला ने इंसान को मट्टी से बनाने के बाद उसे इल्म की दौलत से बहरावर फरमाया और उसको जुमला इशिया के नामों से आगाह कर दिया। उसके बाद फरिश्तों और आदम अलैहिस्सलाम को जमा करके बाज इशिया के नामों के बारे में उनसे सवालात किए। चूंकि फरिश्ते उन इशिया से बेखबर थे, इसलिए उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला की पाकीज़गी का एतराफ़ और अपनी आजिज़ी का इजहार किया। अल्लाह तबारक व तआला ने आदम अलैहिस्सलाम को उन इशिया के नामों का बतलाने का हुक्म दिया, तो उन्होंने उन इशिया के नाम फौरन बतला दिए। अल्लाह तबारक व तआला ने फरिश्तों को मुखातिब होकर फरमाया कि मैंने तुमको नहीं कहा था कि मैं ज़मीन व आसमान की पोशीदा बातों को जानता हूँ और जो तुम जाहिर करते और छुपाते हो उसको भी जानता हूँ। प्यारे दोस्तों, जब आदम अलैहिस्सलाम की फजीलत साबित हो गई तो अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम फरिश्तों को हुक्म दिया कि आदम अलैहिस्सलाम के सामने झुक जाएं। फरिश्तों में चूंकि सरकशी नहीं होती, इसलिए तमाम फरिश्ते आदम अलैहिस्सलाम के सामने झुक गए। तहम इब्लीस ने आदम अलैहिस्सलाम की फजीलत को तस्लीम करने से इनकार कर दिया और अल्लाह ताला से कहने लगा कि मैं इनसे बेहतर हूँ, इसलिए कि तूने इनको मिट्टी से पैदा किया जबकि मुझे आग से पैदा किया। इस तकब्बुर पर अल्लाह ताला ने इब्लीस को जलीलो ख्वार करके अपनी रहमत से दूर फरमा दिया और आदम अलैहिस्सलाम को उनकी अहलिया के साथ जन्नत में आबाद फरमा दिया। इब्लीस ने इस मौके पर इस अज़म का इजहार किया कि वो रहती दुनिया तक आदम अलैहिस्सलाम और उनकी ज़ुर्रियत को राह हिदायत से भटकाने के लिए सरगर्म रहेगा और उनको कभी आगे से, कभी पीछे से, कभी दाएं से, कभी बाएं से मुख्तलिफ फितनों में मुब्तला करने की कोशिश करेगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला ने इस मौके पर इब्लीस को कहा कि मेरे बंदों पर तेरा जोर नहीं चल सकता, मगर भटके हुए लोगों को तो गुमराह करने में कामयाब हो जाएगा। इसके बाद अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को उनकी अहलिया के हमरा जन्नत में आबाद फरमा दिया। उनको जन्नत में हर चीज खाने पीने की इजाजत दे दी गई, मगर एक मखसूस दरख्त के करीब जाने से और उसका फल खाने से रोक दिया। इब्लीस जो आतिश इंतकाम में जल रहा था, उसने आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा अलैहिस्सलाम के दिल में वसवसा डाला
کہ آپ کو اس درخت سے اس لیے روکا گیا ہے کہ کہیں آپ کو ہمیشہ کی زندگی حاصل نہ ہو جائے یا آپ فرشتے نہ بن جائیں۔ آدم علیہ السلام اور ان کی اہلیہ حوا علیہ السلام وسوسے میں مبتلا ہو کر شجر ممنوعہ کے پھل کو کھا لیتے ہیں۔ یوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس موقع پر ان سے جنت کی نعمتوں کو واپس لے لیا اور ان کو جنت سے زمین پر اتار دیا۔ آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام نے جب معاملے پر غور کیا تو اس بات کو بھانپ گئے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی مغفرت اور رحمت کو طلب کرنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضامندی حاصل ہو سکتی ہے۔ لہٰذا انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں جو دعا مانگی اس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ اعراف کی آیت نمبر 23 میں بیان فرمایا ہے۔ انہوں نے کہا، اے ہمارے پروردگار، ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اگر تو نے ہمیں معاف نہ کیا اور ہم پر رحم نہ کیا تو ہم یقیناً خسارہ پانے والوں میں سے ہو جائیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام اور حوا علیہ السلام کی دعا کو قبول و منظور فرما لیا اور ساتھ ہی اولاد آدم یعنی بنی نوع انسان کو مخاطب ہو کر یہی بات کہی کہ اے بنی آدم، تمہیں شیطان فتنے میں مبتلا نہ کر دے جس طرح اس نے تمہارے بابا آدم اور حوا کو زمین پر منتقل کر دیا۔ پیارے دوستو، تخلیق انسانیت کے مقاصد پر جب ہم غور کرتے ہیں تو یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کو زمین پر بلا مقصد نہیں اتارا، بلکہ اس کے پیچھے بڑا مقصد یہ تھا کہ انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصیحت، اس کی وحی اور اس کی طرف سے نازل کردہ تعلیمات پر عمل کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین پر اس کے دشمن ابلیس اور اس کے لشکر کو بھی آزمائش کے لیے آباد کیا۔ ابلیس اور اس کا لشکر انسانوں کو گناہوں کی دلدل میں دھکیلنے کے لیے ہر وقت سرگرم عمل رہتا ہے۔ وہ ان کو اعتقادات، معاملات، عبادات، معاشرت اور دیگر بہت سے معاملات میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعلیمات سے غافل کر کے ان کو راہ ہدایت سے بھٹکانا چاہتا ہے۔ ابلیس اور اس کے لشکر کا بنیادی ہدف یہ ہے کہ انسانوں کو تباہ و برباد اور ناکام کر کے ان کو اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تعلیمات سے غافل کر دیا جائے اور آخرت میں ان کو جہنم کے گڑھے میں گرا دیا جائے۔ پیارے دوستو، یہ ابلیس اور اس کی جماعت ہی کی وجہ سے ہوا کہ انسان نے اللہ تعالیٰ کی احکام سے روگردانی کی اور اس دنیا میں سرکشی کی ابتدا ہوئی، اور پھر آہستہ آہستہ لوگ اللہ سے دور ہوتے گئے اور ابلیس ملعون نے ان کو اللہ کی ذات سے دور کر کے بتوں کی پرستش پر لگا دیا۔ آئیے دوستو، آپ کو بتاتے ہیں کہ اس دنیا میں سب سے پہلی سرکشی کہاں سے شروع ہوئی اور اس سرکشی کی بنیاد کیا تھی۔ دوستو، یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب روئے زمین پر انسانی زندگی ابتدائی حالت میں تھی اور حضرت حوا علیہ السلام کے بطن سے ایک لڑکا اور ایک لڑکی پیدا ہوتے تھے۔ ایک ساتھ پیدا ہونے والے لڑکے اور لڑکی کا نکاح دوسری مرتبہ پیدا ہونے والے لڑکے اور لڑکی کے ساتھ کر دیا جاتا تھا۔ حابیل اور قابیل یہ دونوں حضرت آدم علیہ السلام کے بیٹے ہیں۔ جب یہ جوان ہوئے تو دستور کے مطابق حضرت آدم علیہ السلام نے قابیل کا نکاح غازہ کے ساتھ جو حابیل کے ساتھ پیدا ہوئی تھی کرنا چاہا، تو قابیل اس بات پر رضامند نہیں ہوا کیونکہ اقلیمہ غازہ کے مقابلے میں زیادہ خوبصورت تھی جو قابیل کے ساتھ پیدا ہوئی تھی۔ حضرت آدم علیہ السلام نے قابیل کو سمجھایا کہ یہ اللہ کا حکم ہے، لہٰذا تم یہ بات مان لو۔ اقلیمہ تمہارے ساتھ پیدا ہوئی ہے، اس لیے وہ تیری بہن ہے، اس کے ساتھ تیرا نکاح نہیں ہو سکتا۔ مگر قابیل اپنی بات پر اڑا رہا۔ بالآخر حضرت آدم علیہ السلام نے ان دونوں بھائیوں کو حکم دیا کہ تم دونوں اپنی اپنی قربانی اللہ کے حضور میں پیش کرو، جس کی قربانی مقبول ہوگی وہی اقلیمہ سے نکاح کا حقدار ہوگا۔ اس زمانے میں قربانی کی مقبولیت کی علامت یہ تھی کہ لوگ اپنی قربانیاں پہاڑ پر رکھ دیتے تھے اور آسمان سے آگ آ کر انہیں کھا جاتی تھی۔ قابیل کھیتی باڑی کرتا تھا اور حابیل جانور پالتا تھا، چنانچہ قابیل نے گندم کی بالیاں اور حابیل نے ایک خوبصورت موٹا تازہ مینڈھا قربانی کر کے ایک پہاڑ پر رکھ دیا اور اللہ سے دعا مانگی، یا الہی ہماری قربانی کو قبول فرما۔ آسمان سے آگ آئی اور اس نے حابیل کی قربانی کو کھا لیا اور قابیل کی قربانی قبول نہیں ہوئی، جس سے قابیل کے دل میں حابیل کے لیے غصہ، حسد اور بغض پیدا ہو گیا اور وہ حابیل سے کہنے لگا کہ میں تجھے مار ڈالوں گا کیونکہ تیری قربانی قبول ہو گئی ہے۔ حابیل نے قابیل سے کہا، اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کی قربانی قبول کرتا ہے، اگر تو میرے قتل کے لیے مجھ پر ہاتھ اٹھائے گا تو میں تجھ پر ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا،
क्योंकि मैं अल्लाह से डरता हूँ। कुर्बानी देकर दोनों भाई हजरत आदम अलैहिस्सलाम के पास आए। आदम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए काबिल, तेरी बहन अकलिमा अब हाबिल पर हलाल हुई और तुझ पर हराम। काबिल अब मायूस हो चुका था कि अकलिमा उसके निकाह में नहीं आ सकती, इसलिए वो हाबिल को मारने की तदबीर में रहने लगा। इस दौरान आदम अलैहिस्सलाम जब मक्का चले गए तो एक दिन काबिल ने देखा कि हाबिल सो रहा है, तो सोचने लगा कि इसे किस तरह से मारूं, क्योंकि उस जमाने तक किसी ने किसी को नहीं मारा था। जब शैतान ने देखा कि उसे कत्ल करने का तरीका नहीं आता, तो उस लाइन ने एक जानवर पकड़ा और उसका सर एक पत्थर पर रखकर दूसरा पत्थर जोर से उसके सर पर दे मारा, जिससे वो जानवर उसी वक्त मर गया। ये तरकीब देखकर काबिल ने अपने भाई हाबिल के साथ यही किया और जमीन पर से एक पत्थर उठाकर हाबिल के सर पर दे मारा और अपने बेगुनाह भाई हाबिल को कत्ल कर दिया। हाबिल के कत्ल के बाद काबिल ये सोचकर बेहद परेशान हुआ कि अब इस लाश का क्या करे। ये रुए जमीन पर किसी इंसान का पहला कत्ल था, क्योंकि इससे पहले कोई आदमी मरा ही नहीं था। इसलिए काबिल हैरान परेशान था कि भाई की लाश का क्या करे। चुनाचे वो कई रोज तक भाई की लाश को अपनी पीठ पर लाद कर फिरता रहा। अल्लाह ताला को अपने उस नेक बंदे की लाश की बेहुरमती मंजूर ना थी। चुनाचे उस जगह पर 2 कौवे आए और वहां आकर आपस में लड़े और एक ने दूसरे को मार डाला। फिर जिंदा कौवे ने अपनी चूंच और पंजों से जमीन में गड्ढा खोदा और उसमें मरे हुए कौवे को डालकर मिट्टी से दबा दिया। कौवे को देख काबिल अपने ऊपर मलामत करने लगा कि मैं इस कौवे से भी गया गुजरा हूं कि इतना भी ना कर सका। इस तरह काबिल को मालूम हुआ कि हाबिल की लाश को जमीन में गड्ढा खोदकर दफन कर देना चाहिए। चुनाचे उसने एक गड्ढा खोदकर उसमें अपने भाई हाबिल की लाश को दफन कर दिया। जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम मक्का से वापस आए और हाबिल को ना पाया तो उसको बहुत तलाश किया, मगर वो ना मिला। लोगों से पूछने लगे। किसी ने जवाब दिया कि हाबिल कुछ दिनों से नामालूम कहां गया है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने हाबिल के सदमे में खाना पीना और सोना सब तर्क कर दिया और शबो रोज हाबिल के गम में रहने लगे। एक रोज आपने ख्वाब की हालत में देखा कि हाबिल अलगयास अलगयास ए पिदर पुकार रहा है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम नींद से चौंक कर उठे और जार जार रोने लगे। उसी वक्त हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आए और हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हवा को हाबिल की कब्र पर ले गए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हजरत हवा अलैहिस्सलाम ने कब्र खोदकर हाबिल को देखा कि उसका मग़ज़ निकला हुआ है और वो खून से आलूदा हो रहा है। यह हाल देखकर आप दोनों बहुत रोए और हाबिल की लाश को एक ताबूत में बंद करके अपने मकान में लाकर दफन कर दिया। कहा जाता है कि उस वक्त आदम अलैहिस्सलाम की 120 बेटे थे, जिनमें से सिवाय हाबिल के कोई नहीं मरा था। दोस्तों, रिवायत है कि जब हाबिल कत्ल हो गए तो 7 दिन तक जमीन में जलजला रहा। काबिल जो बहुत खूबसूरत था, भाई का खून बहाते ही उसका चेहरा बिल्कुल स्याह और बदसूरत हो गया। आदम अलैहिस्सलाम ने काबिल को अपने दरबार से निकाल दिया और वो यमन की सरजमीन अदन में चला गया। वहां इब्लीस उसके पास आकर रहने लगा कि हाबिल की कुर्बानी को आग ने इसलिए खा लिया था कि वो आग की पूजा करता था, लिहाजा तू भी आग की परस्तिश किया कर। चुनाचे काबिल पहला शख्स है जिसने आग की परस्तिश की और जमीन पर यह पहला शख्स है जिसने अल्लाह की नाफरमानी की और जमीन पर खून ना हक किया। ये वो पहला मुजरम है जो जहन्नम में डाला जाएगा। हदीस में है कि जमीन पर क़यामत तक जो भी खूने नाहक होगा उसके अजाब का एक हिस्सा बोझ और गुनाह काबिल पर भी होता है, क्योंकि उसने सबसे पहले कत्ल का तरीका इजाद किया। काबिल का अंजाम यह हुआ कि उसके एक लड़के ने जो कि अंधा था उसको पत्थर मारकर कत्ल कर दिया और ये बदबख्त आग की परस्तिश करते हुए कुफ्र और शिर्क की हालत में अपने लड़के के हाथ मारा गया। प्यारे दोस्तों, ये वाकया इस दुनिया पर इंसानियत की पहली सरकशी थी और अल्लाह के अहकाम से पहली रूगर्दानी थी, या यूं कह लें कि इब्लीस की पहली मुहिम थी जो कामयाब हुई और एक औरत की वजह से इब्लीस ने दुनिया का पहला कत्ल करवाया। दोस्तों, यही सरकशी दुनिया में कुफ्र और शिर्क की इब्तदा भी साबित हुई और काबिल ने अल्लाह की इबादत छोड़कर आग की परस्तिश शुरू की और रफ्ता रफ्ता अल्लाह ताला के नाफरमानों में इजाफा होता चला गया। दोस्तों, चलिए अब तारीख की रोशनी में आपको बताते हैं कि इस कायनात में बुत परस्ती का आगाज कब हुआ। तो आपको बताते चलें कि इसकी बिल्कुल सही तारीख और सही जमाना मुतय्यन करना मुश्किल है।
अलबत्ता ये बात मालूम होती है कि तूफान नूह से कबल बुत परस्ती शुरू हो चुकी थी। जैसा कि सूरह नूह की आयत नंबर 23 में कौम नूह की बुत परस्ती का जिक्र करते हुए अल्लाह ताला ने फरमाया, और कौम नूह के बाज ने बाज से कहा, अपने माबूदों को हरगिज मत छोड़ना, न विद को छोड़ना, न स्वा को, न यागूस को, न याऊक को, न नसर को। प्यारे दोस्तों, यही वो 5 बुत हैं जिनकी परस्तिश से रूए जमीन पर बुत परस्ती की इब्तदा हुई। अब सवाल यह है कि इस बुत परस्ती की शुरुआत कैसे हुई और ये 5 बुत कौन थे। इस बारे में अकवाल बहुत मुख्तलिफ हैं। आइए उसकी तफसील जान लेते हैं। अलामा इब्ने जुरैर, अलामा बग़वी, हाफिज इब्ने असाकर, अलामा इब्ने कसीर रहमहुल्लाह की रिवायात से मालूम होता है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने में 5 वलीउल्लाह थे जो गुज़श्ता नबियों और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के दीन पर कायम थे। वो तमाम बुजुर्गान दीन अपने कबीला और अपने शहर के निहायत चहेते और हर दिल अजीज थे। जब उन बुजुर्गों का यके बाद दीगरे इंतकाल हो गया तो उनके कबीले और शहर के लोग निहायत रंजो तकलीफ में मुब्तला रहने लगे। एक रोज जब अहले कबीला उनकी यादों में मखमूम बैठे थे तो शैतान लईन एक बुजुर्ग की शक्ल इख्तियार करके उनके पास आया और कहा कि तुम्हारे दर्द की दवा मेरे पास मौजूद है। उनके इस्तफसार पर उसने मशवरा दिया कि अपने 5 बुजुर्गों की तस्वीरें बना लो और इनको इनकी इज्तमाई गाह में रख दो। जब तुम इन तस्वीर को देखोगे तो तुम्हारे दिल का दर्द कम होगा। चुनाचे अहले कबीला इब्लीस के झांसे में आ गए और 5 तस्वीर बना ली। उसकी सुबह शाम ज़ियारत करते मगर उनकी इबादत नहीं करते थे और उन तस्वीर का नाम भी अलग अलग रख दिया। याद रहे कि सूरह नूह की आयत नंबर 23 में जिन 5 बुतों का तज़किरा है वो यही 5 बुत हैं। उनका नाम तरतीब वार इस तरह है, विद, स्वा, यागूस, याऊक, नसर। प्यारे दोस्तों, मुफस्सिरीन के दरमियान इस बात में इख्तलाफ है कि ये 5 किन के नाम हैं। अलामा बग़वी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये 5 हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के ज़माने ही के 5 बुजुर्गों का नाम था। और एक दूसरी रिवायत से मालूम होता है कि पहला नाम यानी विद, दरअसल ये हज़रत शीस अलैहिस्सलाम ही का पहला नाम था और बाद के 4 नाम उन्हीं के लड़कों का था। चुनाचे अलामा इब्ने कसीर रहमहुल्लाह ने हाफिज इब्ने असाकर कुर्द मश्की रहमहुल्लाह के हवाले से लिखा है। वो फरमाते हैं, हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मनकूल है कि आदम अलैहिस्सलाम के 40 बच्चे थे, 20 लड़के और 20 लड़कियां, जिनमें एक शीस अलैहिस्सलाम भी थे। उनका पहला नाम वैद था और बाकी 4 यानी स्वा, यागूस, याऊक, नसर हज़रत शीस अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। बारकैफ इन 5 तस्वीर का नाम 5 बुजुर्गों के नाम पर रख दिया गया और लोग उनकी ज़ियारत भी करने लगे। ये सिलसिला चलता रहा। फिर जब एक नस्ल खत्म हुई और दूसरी नस्ल वजूद में आई तो उसे मालूम न था कि ये तस्वीर दरअसल इंसानों ही की हैं। चुनाचे इब्लीस लाइन ने उनको पट्टी पढ़ाई कि ये तुम्हारे माबूद हैं, तुम इनसे अपनी ज़रूरियात के मुताबिक चीज़ें मांग सकते हो। वो लोग उन पर फूल और मालें चढ़ाने लगे और जब वो तस्वीर पुरानी हो गईं तो शैतान ही के मशवरे पर उनकी शक्ल के बड़े बड़े बुत तराश लिए गए और इस तरह दुनिया में बुत परस्ती आम हो गई। फिर धीरे धीरे बुतों के साथ साथ दीगर चीजों की भी परस्तिश शुरू हो गई। जैसा कि सूरह इनाम में सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वाक़े से मालूम होता है कि आप अलैहिस्सलाम के ज़माने तक चांद, सूरज और सितारों की भी परस्तिश शुरू हो चुकी थी। फिर जो ज़माना आगे को बढ़ता गया, नए नए माबूद भी पैदा होते गए। खुद इंसानों ही में से कितनों ने खुदाई का दावा कर डाला, जैसा कि कुरान में नमरूद और फिरौन के बारे में आता है। फिर इतने बुत और इस कदर बुत को वजूद बख्शे गए कि आज भी करोड़ों देवी देवताओं पर यकीन रखने वाले लोग मौजूद हैं। नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। प्यारे दोस्तों, ये सिलसिला हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक चलता रहा। फिर बनी इसराइल ने अपने नबियों को ही खुदा कहना शुरू कर दिया। जैसा कि सूरह तौबा की आयत नंबर 30 से मालूम होता है, बनी इसराइल हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा और उसका शरीक समझते थे। फिर जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का दौर आया तो इसमें बुत परस्ती को और भी फ़रोग़ मिला। चुनाचे सामरी जादूगर ने बछड़े की इबादत शुरू कराई, जैसा कि सूरह तौहा में मौजूद है, और गालिबन गाय की पूजा यहीं से शुरू हुई है। प्यारे दोस्तों, अगर बात की जाए अरबों में बुत परस्ती की
تو اس حوالے سے حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت سے 300 سال قبل عرب میں بت پرستی نہیں تھی۔ قبیلہ بنی قحطان کا ایک شخص جس کا نام عمر بن لہی تھا، اسی نے قبیلہ قریش کو ایک پتھر لا کر دیا تھا جس کو وہ بابرکت سمجھتے تھے، اور بھی دیگر مشرکانہ افعال اسی عمر بن لہی نے قریشیوں کو سکھلائے تھے، اور چونکہ قبیلہ قریش کی تمام عرب تقلید کرتے تھے لہٰذا سارا عرب ان کی تقلید میں دھیرے دھیرے بت پرستی میں مبتلا ہو گیا، یہاں تک کہ عربوں نے بھی حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے کے بتوں کے نام پر اپنے اپنے بتوں کے نام رکھ لیے۔ چنانچہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں ود بنی کرب کا بت تھا، سوا بنی حزیل کا، یغوس بنی مراد کا، یعوق بنی حمدان کا، اور نصر بنی حمیر کا بت تھا۔ پیارے دوستو، قیاس یہی کیا جاتا ہے کہ اصل بت پرستی جو حضرت نوح علیہ السلام کی قوم سے شروع ہوئی تھی وہی تمام دنیا میں پھیلی ہے، چونکہ ابتدا بزرگ انسانوں کی عبادت سے ہوئی تھی لہٰذا آج تک وہی سلسلہ قائم ہے۔ دنیا کی کسی بھی بت پرست قوم کی تاریخ پڑھیے تو معلوم ہوتا ہے کہ وہ جس کو خدا سمجھ کر پوج رہی ہے وہ آج سے صدیوں پہلے ایک عام انسان ہی تھے۔ چنانچہ ہندوستان کے مشہور مشرک یعنی ہندو راجہ دسرست کے بیٹے رام چندر جی کو اپنے سب سے بڑے خیالی معبود وشنو کا 7واں اوتار اور اس کا جسم مانتے ہیں۔ اسی طرح بدھشت گوتم بدھ کو ہدایت کا سرچشمہ مانتے ہیں، سکھ گرو نانک کے نقش قدم کو سیدھا راستہ سمجھتے ہیں، یہود و نصارہ اپنے اپنے نبیوں کو خدا کا شریک سمجھتے ہیں۔ یعنی بت پرستی کی جو طرز حضرت نوح علیہ السلام کے زمانہ میں شروع ہوئی تھی اسی طرز پر آج تک بت پرستی قائم و دائم ہے۔ پیارے دوستو، یہ تھا مختصر نقشہ کہ حضرت آدم علیہ السلام کے بعد بت پرستی کس طرح شروع ہوئی۔ اس حوالے سے اور بھی بہت سے اقوال مشہور ہیں جن کا تذکرہ آگے آنے والا ہے، لیکن دوستو ذرا غور کریں کہ آج بھی بہت سے ایمان والے بزرگوں کی محبت میں کیسی قسم قسم کی خرافات انجام دیتے ہیں۔ اب ان کو کون سمجھائے کہ روئے زمین پر بت پرستی کی جو ابتدا ہوئی تھی وہ بزرگوں کی بے جا اور گمراہ کن محبت ہی سے ہوئی تھی۔ عقیدت اور محبت اپنی جگہ پر ہے، لیکن یاد رہے کہ یہ عقیدت اور محبت اپنی حدود میں ہو تو ٹھیک ہے، جب یہ حدود سے نکلنے لگے تو سمجھ جائیں کہ ابلیس آپ کو بہکا رہا ہے اور غلط راستے پر ڈال رہا ہے، آپ کو گمراہ کر رہا ہے۔ پیارے دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ دنیا میں بہت سارے ایسے مذاہب ہیں جو وحدانیت کے قائل ہیں، جن کے پیشواؤں کا ماننا ہے کہ وہ ذات صرف ایک ہی ہے جس نے کائنات کی تخلیق کی، اور اسلام اس نظریے میں سر فہرست ہے۔ باقی مذاہب میں یہودیت، عیسائیت، بدھ مت، جین مت، سکھ مت اور مظاہر پرست وغیرہ سب کا نظریہ ہے کہ کائنات کا خالق ایک ہے، لیکن توحید کا قائل ہونے کے ساتھ وہ بتوں کی پوجا بھی کرتے ہیں اور بتوں کو بھی مانتے ہیں۔ یاد رہے کہ بت پرستی کے متعلق متعدد نظریات پائے جاتے ہیں، جن میں کہ ایک نظریہ یہ ہے کہ ابتدائی زمانے میں لوگوں نے خواب دیکھا جس میں ان کو ان کی پریشانی کے حل کے جانب یوں اشارہ ہوتا ہے کہ فلاں جگہ جاؤ، وہاں ایک چیز رکھی ہے، اس کی تعظیم کرو، تمہاری پریشانی حل ہو جائے گی۔ صبح میں وہ لوگ وہاں پہنچتے اور وہ چیز پاتے، اس کی تعظیم کرتے تو ان کی پریشانی کا حل نکل آتا اور وہ اس طرح اس کی پوجا شروع کر دیتے تھے۔ دوسرا نظریہ یہ پیش کیا جاتا ہے کہ پرانے زمانے میں انسان جب مذہب سے نا آشنا تھا اس وقت اس کے یہاں کوئی فوت ہو جاتا، پھر وہ فوت شدہ کسی قریبی شخص کے خواب میں آتا اور کہتا فلاں جگہ جاؤ، وہ چیز رکھی ہوئی ہے۔ خواب دیکھنے والا بیدار ہو کر وہاں پہنچتا تو اس جگہ کو اسی طرح پاتا جس طرح خواب میں دیکھا تھا، تو وہ اس فوت شدہ کو معظم ماننے لگتا اور لوگوں کو بھی اس کے بارے میں آگاہ کرتا۔ پھر وہ اس کی قبر یا اس کا مجسمہ بنا کر اس کی تعظیم کرتا۔ دھیرے دھیرے یہ تعظیم عبادت کی شکل اختیار کر گئی اور یوں بت پرستی شروع ہوئی۔ پھر اسی طرح الگ الگ قبیلوں نے اپنے لیے بت بنا لیے اور اس کی عبادت میں مشغول ہو گئے اور اصل خدا کو چھوڑ دیا تو شرک میں بھی مبتلا ہوئے۔ یاد رہے کہ یہ نظریات ان لوگوں کے لیے ہیں جن کا یہ ماننا ہے کہ زمین سورج کا ٹکڑا ہے اور انسانی وجود کیڑوں اور جراثیم سے پیدا ہوتا ہے، لیکن دوستو اسلامی نظریہ جو بت پرستی کے متعلق ہے وہ اس آیت سے ملتا ہے جس کا ترجمہ ہے یہ ان کے بتوں کے نام ہیں جن کو وہ پوجتے تھے۔ بت تو ان کے بہت تھے مگر یہ 5 ان کے نزدیک عظمت والے تھے۔ ود یہ مرد کی صورت پر تھا،
स्वा औरत की सूरत पर और यागूस शेर की शक्ल पर, यऊक घोड़े की और नसर करगस यानी गिद्ध की शक्ल पर। ये बुत कौम नूह से मुंतकिल होकर अरब में पहुंचे और मुशरिकीन के कबाइल से एक एक ने एक एक को अपने लिए खास कर लिया, जिसके बारे में हम आपको पहले बता चुके हैं कि किस कबीले ने किस बुत को अपना मुश्किल कुशा माना। कहते हैं रौसाए कुफार ने लोगों को उनकी इबादत के लिए भी हुक्म दिया था। बाज हजरात का कौल है कि विद हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत शीस अलैहिस्सलाम का नाम है। बाज ने हजरत आदम अलैहिस्सलाम की कौम के अफराद से माना है। बाज हजरात का कौल है कि यह हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कौम से था, लेकिन इस बात पर इत्तफाक है ये एक नेक और महबूब कौम फरद था। जब उसका इंतकाल हुआ तो कौम वालों को बड़ा रंज हुआ, एक गम के समंदर में डूब गए। इस मौके का फायदा उठाते हुए शैतान इंसान की शक्ल में हाजिर हुआ और उसने अहले कौम से कहा कि मैं आपका गम देख रहा हूँ, आपके लिए इसकी मिसाल का एक मुजस्समा बना देता हूँ जिसको तुम लोग अपनी मजलिस में रख लेना, फिर तुम्हारा दिल बहल जाएगा। उन्होंने हाँ कहा तो शैतान ने उनके लिए विद का मुजस्समा तराश कर दिया और उसको उन्होंने अपनी मजलिस में रख लिया। इसको वो खूब याद करते थे। जब इब्लीस ने देखा कि इसको ये खूब याद करते हैं तो उसने उन लोगों से कहा मैं तुम सबके घर में विद का एक मिसाली मुजस्समा बनाकर रख दूं। लोगों ने इस पेशकश को कबूल कर लिया। वो विद के मुजस्समों को देख उसको याद करते थे, लेकिन उनकी नस्ल इसको भूल गई कि हमारे आबाओ अजदाद उनकी इबादत नहीं करते थे, सिर्फ मुजस्समा देखकर विद को याद करते थे। बाद की नस्लों को शैतान ने बताया कि आप सबके आबाओ अजदाद इसकी इबादत भी करते थे। नस्ल जदीद ने उसको अबद से माबूद की तरफ मुंतकिल कर दिया और माबूद बरहक की इबादत को तर्क कर दिया। विद का बुत दुनिया में पहला बुत था जिसकी अल्लाह को छोड़कर सबसे पहले इबादत की गई थी। प्यारे दोस्तों, इसी तरह दुनिया में सबसे पहले बुत परस्ती शुरू हुई थी। फिर धीरे धीरे दुनिया में नए नए इलाकाई व कबायली बुत ईजाद होते गए और शिरक का बाजार गर्म होता गया और काबा मुअज़्ज़मा तक ये सिलसिला पहुंच गया। अरब में जिसने सबसे पहले बुत परस्ती शुरू की थी अमर बिन लही था, जिसको आमिर के नाम से भी पुकारा जाता है, जिसका कबीला बनु खज़ा से ताल्लुक था। इसके मुतालिक नकल किया जाता है कि उसने मक्का में जानवरों को बुतों के नाम पर कान काट कर छोड़े थे। प्यारे दोस्तों, अरब का जिक्र बीच में ज़िम्नन आया है, वरना अरब का ज़माना तो बहुत बाद में शुरू होता है। बीच में कई अनबिया के अदवार गुजरे हैं। बुत परस्ती के हवाले से हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का भी दौर मारूफ है, बल्कि आप अलैहिस्सलाम के वालिद बुत तराशते थे और फरोख्त करते थे। आइए आपको हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में बुत परस्ती के हवाले से बताते हैं। प्यारे दोस्तों, आज से कोई 4000 साल पहले इराक में बसने वाली कौम गुमराह हो चुकी थी। कुफ्र और शिरक की हर बुराई उनमें मौजूद थी और बुत परस्ती का तो ये हाल था कि अपने हाथों तराशे हुए बुत उनकी इबादत, नजर न्याज और अकीदतमंदी के मरकज थे। उन्हीं को वो अपना सिफारशी, मददगार, कारसाज और मलजाओ मावा समझते थे और उनसे इतनी मोहब्बत रखते थे कि उनकी तरफ हर बुरी नजर डालने वाले की आंखें निकाल सकते थे। राह हक से उनका ये गुरेज कुछ तो उनकी फितरी कजरवी की बना पर था और कुछ इस वजह से था कि एक अरसे से उनकी तरफ कोई हादी और बशीरो नजीर न आया था। रही सही कसर नमरूद ने पूरी कर दी थी, जो लोगों को एक खुदा से हटाकर उन पर जोर जबरदस्ती अपने खुदाई का रोब जमाता था। इन हालात में अल्लाह ताला ने कौम की इस्लाह करने और राह हिदायत दिखाने के लिए उसी कौम की एक मशहूर बुत तराश और बुत परस्त आजर के घर में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाकर मनसब नबूवत से सरफराज फरमाया। दोस्तों, नबियों की ये शान होती है कि जिस इस्लाह की दावत वो दूसरों को देते हैं उस पर सबसे पहले खुद आमिल होते हैं और जब काम का आगाज करते हैं तो सबसे पहले अपने घर से करते हैं। ये नहीं करते कि अपने घर की आग बुझाने की बजाय दूसरे घरों की आग बुझाते फिरें। चुनाचे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने शिर्क व बुत परस्ती के खिलाफ तौहीद की तालीम पूरी कौम को यूं दी। और इब्राहीम को याद करो जब उन्होंने अपनी कौम से कहा कि खुदा की इबादत करो और उससे डरो। अगर तुम समझ रखते हो ये तो तुम्हारे हक में बेहतर है। तुम तो खुदा को छोड़कर बुतों को पूजते हो और तूफान बांधते हो, तो जिनको तुम खुदा के सिवा पूजते हो वो तुमको रिस्क देने का इख्तियार नहीं रखते। बस खुदा ही के हाथ से रिस्क तलब करो और उसकी इबादत करो
और उसी का शुक्र करो। उसी की तरफ तुमको लौट कर जाना है। और अगर तुम मेरी तकजीब करो तो तुमसे पहले भी उम्मतें अपने पैगंबरों की तकजीब कर चुकी हैं और पैगंबर के जिम्मे खोल कर सुना देने के सिवा कुछ नहीं। याद रहे कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दावत का आगाज अपने घर से किया और अपने बाप आजर से कहा, अब्बा जान, आप इन चीजों की इबादत क्यों करते हैं जो न सुनती हैं और न देखती हैं और न आपका कोई काम बना सकती हैं। अब्बा जान, मेरे पास एक ऐसा इल्म आया है जो आपके पास नहीं। आप मेरे पीछे चलें, मैं आपको सीधा रास्ता दिखा दूंगा। अब्बा जान, आप शैतान की बंदगी ना करें, शैतान तो रहमान का नाफरमान है। अब्बा जान, मुझे डर है कि कहीं आप रहमान के अजाब में मुब्तला ना हो जाएं और शैतान के साथी बनकर रहें। लेकिन दोस्तों, आजर ने दावत हक को तस्लीम ना किया। इंसान की यह खासियत है कि जिस हुक्म और कानून की जद खुद उसकी जाती मुफाद, उसके नफ्स, उसके खानदान और उसकी अना पर पड़ती है, उसे तालीम नहीं करता। और सच्ची बात तो वैसे भी कड़वी लगती है, इसलिए वो उन मशागिल को तो तर्क क्या करता, उल्टा इब्राहीम को नसीहत करते हुए कहने लगा, इब्राहीम, क्या तू मेरे माबूदों से फिर गया? अगर तू बाज ना आया तो मैं तुझे संसार करूंगा और तू हमेशा हमेशा के लिए मुझसे अलग हो जा। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने बाप आजर से बिल्कुल मायूस हो गए तो अलहदा होकर तने तनहा तबलीग हक में कोशां हो गए और मुशरिक कौम के सामने तौहीद की तालीम और दीन मुबीन की दावत पेश की। अगरचे कौम की बदतमीजियों का आपको सख्त मुकाबला करना पड़ा, लेकिन इसके बावजूद आपने बड़ी हाजिर दिमागी, जहानत और हुस्न बयान के साथ इन सवालात के जवाबात दिए और ऐसे ऐसे दलाइल पेश किए कि कुफार से कुछ जवाब ना बन पड़ा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कौम से सवाल किया कि तुम्हारा माबूद कौन है, तुम किस चीज की परस्तिश करते हो। कौम इस सवाल के जवाब में अपने बुतों की लंबी चौड़ी तारीफें करने लगी। उनके सामने सरनेगू होने पर इजहार मुसर्रत किया और कहा कि हमारे बाप दादा यही करते आए हैं और बुतों के तसर्रुफात और उनकी कुव्वत के मुताल्लिक मनगढ़ंत किस्से सुनाने शुरू कर दिए। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने कहा, परवरदिगारी और परस्तिश के लायक वही हस्ती है और हो सकती है जो कायनात आलम की हर चीज को पैदा करने वाली और उसको पालने वाली हो, जो फलाह दारैन की राह दिखाती हो और मादी और रूहानी फवाइद की तरफ रहनुमाई करती हो, जो भूख में रिज्क और बीमारी में शिफा बख्शती हो। चूंकि तुम अपनी मर्जी और खुद साख्ता बुतों के मुतालिक उनमें से किसी चीज का भी दावा नहीं कर सकते, इसलिए तुम पर वाज़ेह होना चाहिए कि वो हरगिज परस्तिश के लायक नहीं है। और अगर तुम्हारे बाप दादा भी यही करते थे तो वो सब गुमराही पर थे और तुम भी गुमराही पर हो। प्यारे दोस्तों, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तौहीद की जिस दावत को लेकर उठे थे उसका असर सिर्फ इतना ही न था कि उनके बाप दादा के मसलक पर आंच आती थी। मुल्क शाही खानदान की अलवहियत और हाकमियत, पुजारियों और ऊंचे तबकों की मुआशरती और सियासी हैसियत और पूरे मुल्क की इज्तमाई जिंदगी उसकी जद में आती थी। उनकी दावत को कबूल करने के ये मानी थे कि नीचे से ऊपर तक सारी सोसाइटी की इमारत को उधेड़ डाला जाए और उसे असरे नौ तौहीद की बुनियाद पर तामीर किया जाए। इसलिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आवाज का बुलंद होना था कि अवाम, खास, पुजारी और एक आम आदमी से लेकर नमरूद जैसे मसनूई खुदा तक सब के सब बैक वक्त उस आवाज को दबाने के लिए खड़े हो गए। दोस्तों, याद रहे कि अल्लाह के नबी बड़े दूर अंदेश और मर्दम शनास होते हैं। वो वक्त और मौके की मुनासबत से बात पेश करते हैं। चुनांचे जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने देखा कि इल्मी दलाइल से कौम मुतमईन नहीं होती है तो आपने एक और सबक देने का फैसला किया ताकि उन लोगों की आंखें खुलें और ईमान लाने पर आमादा हो सके। बहरहाल एक दिन मौका पाकर उनकी कौमी बुतखाने में घुस गए और सबसे बड़े बुत को छोड़कर बाकी सब बुतों को तोड़ फोड़ कर ढेर कर दिया। लोग जब लौट कर आए और अपने चहेते माबूदों की ये दुर्गत बनी हुई देखी तो हैरान रह गए। मुजरिम का पता चलाना मुश्किल ना था। वो समझ गए कि ये काम सिवाय इब्राहीम के और कोई नहीं कर सकता। इस पर उन्होंने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के साथ जो सलूक किया वो तो अलग बात है। अलबत्ता इस वाक़े ने उनकी आंखें खोल दी। अपने बेजान और खुद साख्ता खुदाओं की हकीकत उनके सामने आ गई थी
और वो ये सोचने पर मजबूर हो गए कि क्या वाकई ये माबूद बनने के लायक है। लेकिन दोस्तों, जो कौम कबूल हक की इस्तादाद खो चुकी हो, उस पर कोई दलील असर नहीं करती। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ऐलान तौहीद और बुत परस्ती के खिलाफ आवाज उठाने की सजा ये तजवीज हुई कि आपको आग में डाल दिया जाए, क्योंकि तौहीद का ऐलान उनके लिए एक ऐसा कांटा था जो उनके ऐशो आराम से सजे हुए बिस्तरों में खटक और बेचैनी पैदा कर रहा था। आग का जबरदस्त एहतमाम किया गया, दरबार शाही लगा, पूरी कौम जमा हुई और हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हाथ पांव बांधकर भड़कती हुई आग के सुपुर्द कर दिया गया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का दिल नूरे ईमान से मुनव्वर था। आपको खुदा की जात पर मुकम्मल भरोसा था और ये बड़ी आजमाइश का वक्त था, मगर वो जिसको खुद अल्लाह ने मोहिद और अपना खलील कहा हो, उसके पाए इस्तकलाल में जुम्बिश किस तरह आ सकती थी। उधर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को आग में फेंका गया और उधर खुदा ने आग को हुक्म दिया, ऐ आग, इब्राहीम पर सर्द हो जा और सलामती बन जा। रिवायात बताती हैं कि इस हैरत अंगेज मोर्जे को देखकर नमरूद सहम गया और उसको अंदाजा हो गया कि इब्राहीम खुदा के पैगंबर हैं। उसने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मरऊब करने के लिए अपने पास बुलवाया और आप अलैहिस्सलाम के साथ मुकालमा किया, जिसका जिक्र कुरान में यूं हुआ है, भला तुमने उस शख्स को नहीं देखा जो उस सबब से कि खुदा ने उसको सल्तनत बख्शी थी, इब्राहीम से परवरदिगार के बारे में झगड़ने लगा। जब इब्राहीम ने कहा, मेरा परवरदिगार तो वो है जो जिंदगी देता है और मारता है, वो बोला कि जिंदगी देना और मारना तो मैं भी कर सकता हूं। इब्राहीम ने कहा, खुदा सूरज को मशरिक से निकालता है, तू उसे मगरिब से निकाल दे। ये सुनकर वो काफिर शशदर रह गया। फिर जब उस सरजमीन में तबलीग हक की सारी कोशिशें बेकार साबित हुईं और इशाते हक की तमाम राहें मसदूद हो गईं, तो आपने हिजरत का इरादा फरमाया। आपने फलस्तीन का रुख किया। असनाए राह में कुछ अरसे के लिए मकाम हर्रा में क़याम फरमाया, लेकिन जल्द ही आपको मालूम हो गया कि यहाँ के लोग भी सीधे रास्ते पर नहीं आएंगे, लिहाजा आप वहां से मिस्र तशरीफ ले गए। आप अलैहिस्सलाम की अहलिया हजरत सारा साथ थीं। मिस्र में एक अरसे तक क़याम फरमाकर आप दोबारा फलस्तीन पहुंचे और वहीं सकूनत इख्तियार कर ली। प्यारे दोस्तों, आपने मुलाहिजा किया कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में भी बुत परस्ती उरूज पर थी और लोग अपने हाथों से बुत बनाकर उन्हीं की पूजा किया करते थे और उन्हीं लोगों में हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद भी शामिल थे। प्यारे दोस्तों, याद रहे कि जब भी इंसानियत अपने मकसद से दूर होकर राह रास्त से भटकती थी, तो अल्लाह ताला इंसानियत की इस्लाह के लिए अपने नबियों को भेजते रहे ताकि वो इंसानियत को गुमराही और बुत परस्ती की दलदल से निकालकर एक अल्लाह की इबादत पर लगाएं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी अपनी कौम को कलमा तौहीद की दावत दी, लेकिन जिनके नसीब में हिदायत नहीं थी, वो इसी गुमराही के साथ अल्लाह के अजाब में मुब्तला हुए। याद रहे कि अनबिया वक्तन फौक्तन आते रहे और अपनी कौमों को तौहीद की दावत देते रहे और बुत परस्ती से रोकते रहे हैं। आइए अब आपको अनबिया अलैहिस्सलाम की दावत तौहीद के बारे में बताते हैं जो उन्होंने अपनी अपनी कौमों को दी। प्यारे दोस्तों, जब भी दुनिया में निज़ाम हक को अदल दरहम बरहम हो जाता और जमीन फसाद का गहवारा बन जाती और कुफ्र व शिर्क, बुत परस्ती और जहालत उरूज पर पहुंच जाते, तो अल्लाह ताला की रहमत जोश में आ जाती और अपने खास मुकर्रब और मुंतखब बंदों को इंसानियत की तरफ मबऊस फरमाता, ताकि नौ इंसानियत को तागूत की बंदगी और कुफ्र व शिर्क से निकालकर अल्लाह की वहदानियत और उसकी बंदगी की तरफ दावत दी जाए। ये वो बुनियादी काम है जिसे हजरत आदम अलैहिस्सलाम से नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक तमाम अनबिया कराम अलैहिस्सलाम ने अपना मिशन बनाया। हर पैगंबर अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बंदगी, इस्लाह, अकीदा और तमाम इबादतों को अल्लाह के लिए खास करने और शिर्क और बुत परस्ती से इज्तनाब करने को अपनी दावत का मरकज व महवर करार दिया। इसीलिए कुरान ने बुत परस्ती और मुशरिकाना रसूम को अक़वाम के ज़वाल हलाकत का सबसे बड़ा सबब करार दिया है। कुरान में मुतअद्दिद मकामात पर बताया गया है कि जिन कौमों पर अजाब नाजिल हुआ, उनमें पहले नबी भेजे गए जिन्होंने लोगों को तौहीद की दावत दी, लेकिन कुफार मुशरिकीन ने उन नबियों का मजाक उड़ाया, उनकी तकजीब की और अपनी बुत परस्ती पर बदस्तूर कायम रहे। हजरत नूह अलैहिस्सलाम और उनकी कौम का कुरान में 43 मकामात पर जिक्र आया है।
حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت و تبلیغ اس سرزمین سے وابستہ تھی جو دجلہ اور فرات کے درمیان واقع ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام ایک اولو العزم پیغمبر تھے۔ انہوں نے اپنی قوم میں 950 سال تک دعوت و تبلیغ کا فریضہ انجام دیا۔ ان کی دعوت میں توحید کو بنیادی ترجیح حاصل تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کفر و شرک کے اندھیروں میں بھٹک رہی تھی۔ اس فساد سے دور رہنے کے لیے حضرت نوح علیہ السلام اپنی قوم کو دن رات اٹھتے بیٹھتے اور چلتے پھرتے سمجھاتے رہے۔ حافظ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے انہیں اس لیے مبعوث فرمایا کیونکہ لوگ بت پرستی اور طاغوت کی پرستش کرنے لگے اور لوگوں نے کفر و ضلالت کو اپنا ہی دین بنا لیا، اور اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو لوگوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا۔ اس لحاظ سے وہ پہلے نبی ہیں۔ حضرت نوح علیہ السلام کی دعوت کا مرکز و محور توحید تھا۔ انہوں نے اپنی قوم کو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت اور اس کے ساتھ شریک نہ ٹھہرانے کی طرف دعوت دی۔ یہ ان کی دعوت کا سب سے بنیادی نقطہ تھا۔ قرآن مجید میں اس حوالے سے ارشاد ہے، ہم نے نوح کو کنعان کی قوم کی طرف بھیجا تو انہوں نے ان سے فرمایا، اے میری قوم، تم اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود ہونے کے قابل نہیں، مجھ کو تمہارے لیے ایک بڑے دن کے عذاب کا اندیشہ ہے۔ ایک اور موقع پر حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو دعوت توحید سے انکار کرنے اور اللہ کی بندگی نہ کرنے پر دردناک عذاب کی وعید سنائی۔ جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، ہم نے نوح کو اس کی قوم کی طرف رسول بنا کر بھیجا کہ میں تمہیں صاف صاف ہوشیار کر دینے والا ہوں کہ تم صرف اللہ ہی کی عبادت کرو، مجھے تو تم پر دردناک دن کے عذاب کا خوف ہے۔ دوستو، حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی قوم کو دعوت دی کہ تمام معبودان باطلہ جن میں بت بھی شامل ہیں کی راہ سے منہ موڑ کر صرف اللہ کی بندگی اختیار کرو اور اس کے ساتھ ساتھ میری اطاعت کرو، اسی میں تمہاری نجات اور خیر خواہی پنہا ہے۔ حضرت نوح علیہ السلام کے بعد آنے والے انبیاء نے بھی بت پرستی کی مذمت کرتے ہوئے دعوت توحید کا پرچار کیا۔ آپ علیہ السلام کے بعد حضرت ہود علیہ السلام نے قوم عاد کو اللہ کے عذاب سے ڈرایا۔ یاد رہے کہ عاد کا مرکزی مقام ارض احقاف ہے۔ یہ حضر موت کے شمال میں اس طرح واقع ہے کہ اس کے شرق میں عمان ہے اور شمال میں ربع الخیال۔ آج یہاں ریت کے ٹیلوں کے سوا کچھ نہیں، اور بعض مورخین کہتے ہیں کہ ان کی آبادی عرب کے سب سے بہترین حصہ حضر موت اور یمن میں خلیج فارس کے ساحل سے حدود عراق تک وسیع تھی۔ اللہ تعالیٰ نے قوم عاد کو ہر قسم کی خوشحالی اور قسم قسم کی نعمتوں سے نوازا تھا۔ مزید یہ کہ زمین کو زراعت کے قابل بنایا، چٹانوں سے محلات اور گھر تعمیر کرنے کا ہنر عطا کیا، اور جسمانی طاقت سے بھی سرفراز فرمایا تھا۔ لیکن اس کے باوجود یہ قوم بت پرستی میں غرق ہو چکی تھی۔ اس قوم نے ڈٹائی کے ساتھ اللہ اور اس کے رسول علیہ السلام سے بغاوت کر دی۔ حضرت ہود علیہ السلام کی دعوت توحید ہی تھی۔ انہوں نے اپنی قوم کو اللہ کی بندگی اختیار کرنے اور شرک سے اجتناب برتنے کے لیے ہر ممکن طریقے سے منوانے کی کوشش کی، جیسا کہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور عاد کی طرف ہم نے ان کے بھائی ہود کو بھیجا۔ اس نے کہا، اے برادران قوم، اللہ کی بندگی کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی الہ نہیں۔ ایک اور موقع پر حضرت ہود علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ تم اللہ تعالیٰ سے روگردانی کر کے اس کے ساتھ دوسروں کو شریک ٹھہرا کر اس پر کیوں جھوٹ باندھ رہے ہو؟ جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، تم تو صریح بہتان باندھ رہے ہو۔ پیارے دوستو، کہتے ہیں کہ قوم عاد کی سرکشی اور روگردانی حد سے زیادہ بڑھ گئی تھی۔ انہوں نے حضرت ہود علیہ السلام اور ان کی دعوت کا کھلے عام تمسخر اڑانا شروع کیا، اور وہ انتہائی ڈھٹائی اور تکبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے حضرت ہود علیہ السلام سے مخاطب ہو کر کہنے لگے کہ اے ہود، تو ہمارے پاس کوئی صریح شہادت لے کر کیوں نہیں آیا ہے؟ اور تیرے کہنے سے ہم اپنے معبودوں کو نہیں چھوڑ سکتے، اور تجھ پر ہم ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ یہ جواب سن کر حضرت ہود علیہ السلام نے بے حد دکھ اور ناراضی کا اظہار کرتے ہوئے کہا، اور تم گواہ رہو، یہ جو اللہ کے سوا دوسروں کو تم نے الوہیت میں شریک ٹھہرا رکھا ہے، اس سے میں بیزار ہوں۔ پیارے دوستو، جب قوم عاد اپنی سرکشی اور بت پرستی سے باز نہ آئی تو پھر اللہ تعالیٰ کے عذاب نے ان کو آ لیا اور یہ قوم تباہ و برباد ہو گئی۔
اسی طرح حضرت صالح علیہ السلام نے بھی اپنی قوم سمود کو توحید کی دعوت دی۔ یاد رہے کہ قوم سمود اپنے زمانے کی ایک طاقتور قوم یعنی سپر پاور تھی۔ اس کا رہائشی علاقہ حجاز اور شام کے درمیان ہجر کا علاقہ ہے، جسے مدین صالح بھی کہا جاتا ہے۔ قوم سمود ایک خوشحال اور طاقتور قوم تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اس قوم کو زمین کے ایک بڑے علاقے کی قیادت و سیادت عطا کی تھی اور سرسبز و شاداب باغات اور چشموں سے بھی خوب نوازا تھا، لیکن ان عنایتوں کے باوجود اس قوم میں بت پرستی نمایاں تھی۔ اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر رحمت نازل کر کے حضرت صالح علیہ السلام کو اللہ کی وحدانیت کا اقرار اور اس کی عبادت کرنے کے لیے مبعوث فرمایا۔ حضرت صالح علیہ السلام بھی دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کی طرح اپنی قوم کو توحید کی دعوت دی، لیکن اس قوم نے اللہ کے یکتا ہونے اور اس کی بندگی کرنے سے صاف انکار کیا۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس منظر کو یوں بیان کیا ہے، اور سمود کی طرف ہم نے ان کے بھائی صالح کو بھیجا۔ اس نے کہا، اے میری قوم کے لوگو، اللہ کی بندگی کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے، وہی ہے جس نے تم کو زمین سے پیدا کیا ہے اور یہاں تم کو بسایا ہے، لہٰذا تم اس سے معافی چاہو اور اس کی طرف پلٹ آؤ۔ دوسری جگہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ہم نے سمود کی طرف ان کے بھائی صالح کو بھیجا کہ تم سب اللہ کی عبادت کرو، پھر بھی وہ دو فریق بن کر آپس میں لڑنے جھگڑنے لگے۔ اور دوستو آخرکار یہ قوم بھی اپنی سرکشیوں اور بت پرستی سے باز نہ آئی، تو اس قوم کو بھی اللہ تعالیٰ نے اپنا عذاب بھیج کر تباہ کر ڈالا۔ اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ قرآن مجید میں 49 مرتبہ آیا ہے۔ آپ علیہ السلام کو خلیل اللہ بھی کہا جاتا ہے۔ سرزمین حجاز انہی کی اولاد نے بسائی اور دعوت و تبلیغ کا مرکز بنایا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام عالم انسانیت کے ایک عظیم داعی گزرے ہیں۔ دنیائے انسانیت کو شرک و بت پرستی سے مقابلہ کرنے اور اللہ کی وحدانیت اور اس کی بندگی کی طرف بلانا آپ کی دعوت کا نمایاں پہلو تھا۔ پیارے دوستو، اب تذکرہ کرتے ہیں حضرت یعقوب علیہ السلام کا اور ان کا اپنی اولاد کو دعوت توحید دینے کا۔ یاد رہے کہ حضرت یعقوب علیہ السلام پیغمبرانہ قوم سے تعلق رکھتے تھے اور ایک برگزیدہ پیغمبر تھے۔ ان کے والد کا نام حضرت اسحاق علیہ السلام اور ان کے دادا کا نام ابو الانبیاء حضرت ابراہیم علیہ السلام تھا۔ حضرت یعقوب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے کنعان کی طرف بھیجا تھا۔ قرآن مجید میں ان کا تذکرہ 10 جگہ وارد ہوا ہے۔ حضرت یعقوب علیہ السلام نے اپنی پوری زندگی دعوت دین کی راہ میں گزار دی۔ جب حضرت یعقوب علیہ السلام بستر مرگ پر تھے اور بچنے کی امید نہ تھی، تو اس وقت انہوں نے اپنی اولاد کو جمع کر کے وصیت کی کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں رہتی دنیا تک کے لیے محفوظ رکھا ہے۔ قرآن مجید میں اس کا تذکرہ یوں ہے کہ جب حضرت یعقوب اس دنیا سے رخصت ہو رہے تھے تو انہوں نے مرتے وقت اپنے بیٹوں سے پوچھا، میرے بچوں، میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ ان سب نے جواب دیا، ایک خدا کی بندگی کریں گے جسے آپ نے اور آپ کے بزرگوں ابراہیم، اسماعیل اور اسحاق نے خدا مانا اور ہم اس کے مسلم ہیں۔ پیارے دوستو، یوں اللہ تعالیٰ کے محبوب نبی نے مرتے دم بھی اپنی اولاد سے توحید کا اقرار کروایا۔ دوستو اب تذکرہ کرتے ہیں حضرت یوسف علیہ السلام کا زندان کے ساتھیوں کو دعوت توحید دینے کا۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ حضرت یوسف علیہ السلام کا تذکرہ قرآن مجید میں 34 مرتبہ آیا ہے اور ان کے نام پر قرآن مجید میں ایک پوری سورت موجود ہے جس میں تفصیل سے حضرت یوسف علیہ السلام کی زندگی اور ان کے دعوتی سفر کی روداد موجود ہے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے واقعے میں عظیم عبرتیں، نصائح اور بے نظیر بصیرتیں موجود ہیں۔ ان کا ایک واقعہ زندان کے ساتھیوں کو دعوت توحید ہے۔ جب حکومت وقت نے انہیں قید خانے میں ڈال دیا تو وہاں انہوں نے اپنے 2 ساتھیوں کو جو ایک طویل عرصے سے جیل میں مقید چلے آ رہے تھے دعوت توحید دی اور انہیں معبود برحق اور اس کے خالق ہونے کے متعلق تفکر و تدبر کرنے اور عقل سے کام لینے پر ابھارا۔ قرآن مجید میں اس کی تفصیل یوں ہے، اے میرے قید خانے کے ساتھیوں، تم خود ہی سوچو کہ بہت سے متفرق رب بہتر ہیں یا وہ ایک اللہ جو سب پر غالب ہے۔ اس کو چھوڑ کر تم جن کی بندگی کر رہے ہو وہ اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ بس چند نام ہیں جو تم نے اور تمہارے آباء و اجداد نے رکھ لیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی کوئی دلیل نازل نہیں کی، فرما روائی صرف اللہ تعالیٰ کی ہے۔ اس کا حکم ہے کہ خود اس کے سوا تم کسی کی بندگی نہ کرو۔
پہلے دوستو اس واقعے سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ السلام نے دعوت توحید کے ضمن میں کوئی بھی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیا، بلکہ وہ اس کے لیے ہر وقت موقع نکالتے رہتے تھے اور لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے علاوہ بتوں کی عبادت سے منع فرماتے تھے۔ دوستو اب تذکرہ کرتے ہیں حضرت شعیب علیہ السلام اور اہل مدین کا۔ یاد رہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مدین کی طرف نبی بنا کر بھیجا۔ مدین حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بیٹے یا پوتے کا نام تھا، پھر انہی کی نسل پر قبیلے کا نام مدین پڑ گیا۔ مدین کا قبیلہ بحیرہ قلزم کے مشرقی ساحل کے ساتھ عرب کے شمال مغرب اور خلیج عقبہ کے مشرقی ساحل پر اسی نام کی بستی کے آس پاس آباد تھا۔ اس قوم کو دعوت توحید اور دین حق کی آواز پہلی مرتبہ حضرت شعیب علیہ السلام کے ذریعے سے دی گئی تھی۔ شعیب علیہ السلام کے ظہور کے وقت ان کی حالت ایک بگڑی ہوئی مسلمان قوم کی تھی، جیسی ظہور موسیٰ علیہ السلام کے وقت بنی اسرائیل کی حالت تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بعد 600-700 برس تک مشرک اور بد اخلاق قوموں کے درمیان رہتے ہوئے یہ لوگ شرک بھی سیکھ گئے تھے اور بدخلقیوں میں مبتلا ہو گئے تھے۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم میں بت پرستی کے علاوہ دوسری اخلاقی برائیاں بھی موجود تھیں، مثلا ناپ تول میں کمی، معاملات میں بگاڑ اور ڈاکہ زنی وغیرہ۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے اس قوم کو اللہ کی وحدانیت اور اس کی بندگی کی طرف دعوت دینے اور آخرت پر یقین رکھنے کے ساتھ ساتھ ان اخلاقی برائیوں سے اجتناب کرنے کے لیے بھی کہا۔ قرآن مجید میں اس کا قصہ یوں بیان ہوا ہے، اور مدین کی طرف ہم نے ان کے بھائی شعیب کو بھیجا، انہوں نے کہا اے میری قوم کے لوگو، اللہ کی عبادت کرو اور قیامت کے دن کی توقع رکھو اور زمین میں فساد نہ کرتے پھرو۔ دوسری جگہ اس کی وضاحت یوں بیان فرمائی ہے، اور مدین والوں کی طرف ہم نے ان کے بھائی شعیب کو بھیجا، اس نے کہا اے برادران قوم، اللہ کی بندگی کرو، اس کے سوا تمہارا کوئی خدا نہیں ہے، تمہارے رب کی طرف سے صاف رہنمائی آئی ہے، لہذا وزن اور پیمانے پورے کرو، لوگوں کو ان کی چیزوں میں گھٹا کر نہ دو اور زمین میں فساد نہ کرو، اس میں تمہاری بھلائی ہے اگر تم سچے مومن ہو۔ پیارے دوستو، معلوم ہوا کہ اس قوم میں دو بڑی اخلاقی خرابیاں پائی جاتی تھیں، ایک اللہ کی وحدانیت کا اقرار نہ کرنا اور اس کی بندگی سے منہ موڑنا، اور دوسری تجارتی معاملات میں بددیانتی اور فریب کاری، جنہیں حضرت شعیب علیہ السلام نے اولین فرصت میں مخاطب کیا تھا۔ دوستو، ان واقعات سے معلوم ہوتا ہے کہ گزشتہ قوموں میں سے اکثر قومیں بت پرستی کا شکار رہی ہیں، چاہے جس بھی صورت میں ہو، وہ اللہ کے علاوہ کسی اور چیز کو اپنا بت بنا کر اس کی عبادت میں مشغول ہوتے تھے، اور جب اللہ کی نافرمانی اور سرکشی میں حد سے گزر جاتے تو اللہ کے عذاب میں مبتلا ہوتے ہیں۔ اب تذکرہ کرتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا۔ پیارے دوستو، قرآن مجید میں انبیاء کرام علیہ السلام میں سے سب سے زیادہ تذکرہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا 136 مرتبہ ہوا ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش نہایت ہی متکبر اور دنیا کے سب سے بڑے مشرک کافر اور ظلم و طغیان کے سب سے بڑے علمبردار فرعون کے گھر میں ہوئی۔ فرعون نے ظلم و استبداد اور سرکشی میں ایسی مثال قائم کر دی جس سے انسانیت آج بھی شرمسار ہے۔ اس نے زمین میں ہر طرف فساد پھیلا دیا تھا، اور اس کا سب سے بڑا جرم یہ تھا کہ اس نے رب ہونے کا دعویٰ کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون کے پاس بھیجا تاکہ اس سے غرور و تکبر اور اس کے دعوی ربوبیت کا پرزور دلائل سے توڑ کرے، جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، تم فرعون کے پاس جاؤ، وہ سرکش ہو گیا ہے، اور اس سے کہو کہ کیا تو اس کے لیے تیار ہے کہ پاکیزگی اختیار کرے؟ لیکن فرعون نے موسیٰ علیہ السلام کی سرکشی کو قبول نہ کیا اور کلمہ توحید کا انکار کیا، اور باقی قوموں کی طرح وہ بھی غرق ہوا۔ پہلے دوستو، آخر میں ہمارے پیارے آقا خاتم النبیین حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی توحید کی دعوت دی۔ یاد رہے کہ اللہ کے آخری رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت عالمگیر اور ہماگیر ہے۔ سابق انبیاء کرام علیہ السلام کی دعوت اپنی اپنی قوم اور علاقے تک محدود ہوتی تھی، جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت حق قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت توحید کے بارے میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اے محمد کہہ دو، اے انسانو، میں تم سب کی طرف سے الہی واحد کا پیغمبر ہوں جو زمین اور آسمانوں کی بادشاہی کا مالک ہے، اس کے سوا کوئی الہ نہیں، وہی زندگی بخشتا ہے اور وہی موت دیتا ہے، پس ایمان لاؤ
अल्लाह पर और उसके भेजे हुए नबी उम्मी पर। जब ये आयत नाजिल हुई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कोहे सफा पर चढ़ गए और या सबा कहकर पुकारने लगे। ये कलमा अरब की सरजमीन पर उस वक्त बोला जाता था जब दुश्मन अचानक हमला और गारत गरी कर दे। इस पुकार के जरिए से कौम को खबरदार किया जाता था। ये पुकार सुनकर जब कुरैश के लोग जमा हो गए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे मुखातिब होकर फरमाया, अगर मैं तुमसे कहूं कि इस पहाड़ के अकब में दुश्मन का एक लश्कर मौजूद है जो तुम पर हमलावर हुआ चाहता है, क्या तुम यकीन कर लोगे? सब ने कहा, हाँ यकीनन हम तस्दीक करेंगे, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमेशा से हमने सच बोलते हुए देखा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे अल्लाह ने नजीर बनाकर भेजा है, मैं तुम्हें एक सख्त अजाब से डराता हूं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सभी कबीलों का नाम लेकर सदा लगाई, ऐ बनी काब अपने आप को दोजख से बचाओ, ऐ बनु मर्रा बिन काब अपने आप को दोजख से बचाओ, ऐ बनी अब्द शम्स अपने आप को दोजख से बचाओ, ऐ बनी अब्दुल मुत्तलिब अपने आप को दोजख से बचाओ, मैं अल्लाह के यहाँ तुम्हारे कोई काम नहीं आ सकूंगा। दूसरी रिवायत में यह भी आया है कि मौत के बाद तुम्हें खुदा के सामने हाजिर होना है, बस तुम शिर्क से बाज आ जाओ। प्यारे दोस्तों, खैरखाई का तकाजा है कि जो बात सबसे अहम हो उसको इंसान अपने करीबी साथी, दोस्त और रिश्तेदार को बाखबर करे। इस खैरखाई की बुनियाद पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले अपने रिश्तेदारों को अल्लाह की बंदगी इख्तियार करने की दावत दी, क्योंकि ताल्लुक, खातिर और रिश्तेदारी की बुनियाद पर वो इसके ज्यादा मुस्तहिक थे कि उन तक दावत हक पहुंचाई जाए। अल्लाह के आखिरी रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दावत का आगाज अकीदा तौहीद, अल्लाह की खालिस बंदगी और तकवा की जिंदगी इख्तियार करने से किया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह की तरफ से यह हुक्म मिला कि ए नबी, ये किताब हमने तुम्हारी तरफ बरहक नाजिल की है, लिहाजा तुम अल्लाह ही की बंदगी करो, दीन को इसी के लिए खास करते हुए। प्यारे दोस्तों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी 23 साला दावती सफर में हर फर्द और हर कबीले तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत का मौजू ज्यादातर अकीदा तौहीद, अल्लाह की खालिस बंदगी और तागूत से बेदारी की तरफ था। मसलन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कबीले को दावत देते हुए फरमाया, ऐ बनी फलां, मैं तुम्हारी तरफ अल्लाह का भेजा हुआ रसूल हूँ। अल्लाह ताला तुम्हें हुक्म देता है कि तुम उसकी इबादत करो और किसी को उसके साथ शरीक न ठहराओ और अल्लाह ताला के सिवा तमाम माबूदों को छोड़ दो। याद रहे कि यहाँ अल्लाह के सिवा जिन माबूदों का जिक्र है उनमें अरबों के बुत भी शामिल हैं। दोस्तों, पहले भी हम आपको बता चुके हैं कि बनु खुजा के सरदार अमर बिन लही ने मुल्क शाम के सफर के दौरान लोगों को बुतों की पूजा करते पाया। चूंकि ये अनबिया कराम की सरजमीन थी, लिहाजा अमर ने ये अमल बरहक जाना, लिहाजा वो अपने साथ हबल बुत ले आया और उसे खाना काबा के अंदर नस्ब कर दिया। चूंकि अमर बिन लही को दीनी पेशवा माना जाता था, लिहाजा अहले मक्का और फिर बकिया अरब बाशिंदगान ने बुत परस्ती इख्तियार कर ली। यूं अरब बुतों को खुदा के बरगजीदा बंदे और उसके तहत काम करने वाले करार देकर उनकी इबादत करने लगे। वो उनसे मुरादें मांगते और समझते कि वो खुदा ही की तरह उनके मददगार हैं। कहते हैं हबल इंसान की शक्ल में था, उसको अहले मक्का सबसे बड़ा और अहम बुत समझने लगे थे। हबल का दायां हाथ टूटा हुआ था। कुरैश मक्का ने वो सोने का बनवा कर लगवा दिया। हबल के अलावा वो अरब के कदीम बुतों में से मनात है, ये मशलल में रखा गया था। फिर ताइफ में लात और उसके बाद वादी नखला में अज़्ज़ा नामी बुत वजूद में आया। ये तीनों अरब के बड़े बुत थे। इसके बाद हिजाज के हर खित्ते में बुत और बुत परस्ती और शिरक ने कदम जमा लिए और यूं बुतों की तादाद में इजाफा होता चला गया। और यही वजह है कि वो वक्त भी आया कि जब मस्जिदुल हराम में बैतुल्लाह के गिर्द 360 बुत रखे गए थे और इन बुतों को फतह मक्का के मौके पर पाश पाश कर दिया गया था। प्यारे दोस्तों, मुसलमान के लिए जरूरी है कि वो अकीदा तौहीद पर कारबंद रहे और खुद को किसी भी तरह के शिरक से महफूज रखे। याद रहे कि बुतों को पूजना भी शिरक है और अल्लाह के अलावा किसी भी चीज की परस्तिश करना शिरक और कुफर में शामिल है। अल्लाह के अलावा जो कुछ है वो अल्लाह का गैर है और अल्लाह के गैर को अल्लाह का शरीक बनाना शिरक है। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें हर तरह के शिरक से महफूज रखे, आमीन। दोस्तों, जाने से पहले हमारी आज की इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा
प्यारे दोस्तों, हम ये उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी आज की ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आई है तो सबसे पहले इसको लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुंचती रहें। मुझे दें इजाजत, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।